हमारे इस YouTube चैनल के सेगमेंट फास्ट न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कम मिनटों में बहुत ज्यादा खबरें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज की ताजा तरीन खबरें। अमन मुज़ाकिरा नाकाम हुआ तो हमला करेंगे, जंगी तैयारों में खतरनाक असलहे भरे जा रहे हैं, ईरान को ट्रंप की धमकी। अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी पर आर्जी इत्तेफाक के दरमियान अमन मुज़ाकिरा पाकिस्तान में होने वाला है, लेकिन इससे पहले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने एक बयान से दुनिया को तशवीश में मुब्तला कर दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर इस्लामाबाद में अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाली बातचीत नाकाम हो जाती है तो अमेरिका हमला करने के लिए पूरी तरह तैयार है। उन्होंने बताया कि अमेरिकी जंगी तैयारों में तेजी से नए और जदीद तरीन असलहे भरे जा रहे हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पर ईरान पर फिजाई हमले किए जा सकें। अमेरिकी सदर ट्रंप ने न्यूयॉर्क पोस्ट को टेलीफोन पर दिए गए इंटरव्यू में कहा कि अगले 24 घंटों में ये वाज़ेह हो जाएगा कि बातचीत कामयाब होगी या नहीं। उन्होंने ये भी कहा कि अमेरिका पहले भी ईरान पर हमला कर चुका है, लेकिन इस बार इससे भी ज़्यादा ताकतवर असलहे तैयार किए जा रहे हैं। काबिल ज़िक्र है कि 11 अप्रैल को इस्लामाबाद में अमेरिका और ईरान के दरमियान अमन मुज़ाकिरात होने हैं, लेकिन इस पर अब भी मुअम्मा बरकरार है क्योंकि ईरान ने बातचीत से पहले 2 शराइत रख दी हैं। पहली शर्त लेबनान में जंगबंदी नाफिज करने की है और दूसरी शर्त है कि ईरान के वो असासे जो अमेरिका ने मुंजमद कर रखे हैं इन्हें जारी किया जाए। ट्रंप सबसे नाकाम सदर, ताज़ा सर्वे। अमेरिकी तारीख के सदारती सर्वे में डोनाल्ड ट्रंप के बारे में एक बड़ी खबर सामने आई है। माहिरीन और तारीख वालों की एक टीम ने हाल ही में किए गए प्रेसिडेंशियल ग्रांट्स प्रोजेक्ट सर्वे में ट्रंप को अमेरिका का अब तक का सबसे नाकाम सदर करार दिया है। इस सर्वे में अमेरिका के तमाम 45 सुदूर की कारकर्दगी का जायजा लिया गया, जिसमें ट्रंप आखिरी नंबर पर यानी 45वें मुकाम पर हैं। माहिरीन के मुताबिक इस फहरिस्त में ट्रंप के सबसे नीचे आने की बड़ी वजह उनके दौर में होने वाले मुतनाज़ा फैसले और ख़ासतौर पर 6 जनवरी को कैपिटल हिल पर होने वाला हमला है। दिलचस्प बात यह है कि इस सर्वे में डोनाल्ड ट्रंप उन सूदों से भी पीछे रह गए हैं जिन्हें माजी में अमेरिकी तारीख का बदतरीन हुक्मरान समझा जाता था, जैसे जेम्स बुकैनन और एंड्रू जॉनसन। सर्वे में शामिल माहिरीन ने कहा है कि ट्रंप के तर्ज हुक्मरानी ने मुल्क के जमहूरी इदारों और सदारती विखार को नुकसान पहुंचाया है, जिसकी वजह से इन्हें इतने कम नंबर मिले। दूसरी जानिब अगर अवामी राय देखी जाए तो वहाँ सूरत हाल थोड़ी मुख्तलिफ है। जहाँ माहिरीन इन्हें बदतरीन करार दे रहे हैं, वहीं इनके चाहने वालों की एक बड़ी तादाद अब भी इन्हें एक मजबूत लीडर मानती है। ताहम तालीमी और तहक़ीक़ी हलकों में ट्रंप की दर्जाबंदी इस वक्त रिकॉर्ड सतह पर सबसे कम है, जो इनकी सियासी साख के लिए एक बड़ा धक्का तस्वुर की जा रही है। इस रिपोर्ट के बाद अमेरिका में एक नई बहस छिड़ गई है कि क्या वाकई ट्रंप की पॉलिसियां मुल्क के लिए इतनी नुकसानदेह थी या ये महज इनके मुखालिफिन की एक राय है। जंग से मुतासरा मईशतों को $50 अरब तक फराहमी मुमकिन, IMF ने कहा। आलमी मालियाती इदारे यानी IMF ने कहा है कि मशरक़ वस्ता में जंग से मुतासरा कमज़ोर मईशतों की बहाली के लिए $50 अरब तक फराहम किए जा सकते हैं। आलमी इदारे की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टालिनिया जॉर्जिया ने खबरसां इदारे को दिए गए बयान में इंतबाह दिया है कि मशरक़ वस्ता की जंग के मुआशी असरात देर पा होंगे। उन्होंने कहा कि आलमी सप्लाई चेन में रुकावटों की वजह से ग़िज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिससे 4.5 करोड़ अफराद के मुतासर होने का अंदेशा है। क्रिस्टालिना ने मज़ीद कहा था कि अगर फौरी तौर पर जंगबंदी हो भी जाए तब भी मुआशी सूरत हाल की पहली जैसी सतह पर वापसी फिलहाल मुमकिन नहीं। IMF मशरक़ वस्ता के इस बहरान की मईशत पर पड़ने वाले तफसीली असरात से मुताल्लिक़ जामे रिपोर्ट 2026 में जारी करेगा। दूसरी जानिब चारशंबे को वर्ल्ड बैंक ने कहा था कि मशरक़ वस्ता जंग की वजह से संगीन और फौरी मुआशी नुकसान का शिकार हुआ है। वर्ल्ड बैंक ने यह भी कहा था कि ईरान के अलावा खित्ते की मजमूई मुआशी तरक्की की शरह 2026 में सुस्त होकर सिर्फ 1.8% रहने का इम्कान है, जो कि गुज़िश्ता साल 4% थी। ये जंग से पहले के अंदाजों के मुकाबले में 2.4% पॉइंट्स की कमी है। IMF की जानिब से भी तेल की कीमतों में इजाफा और सप्लाई चेन की मुतासिर सूरत हाल की वजह से आलमी अफरात ज़र के तखमीने में इजाफे की तवक्को है। रूस और यूक्रेन के दरमियान भी आर्जी जंगबंदी पर इत्तेफाक। रूस और यूक्रेन ने ऑर्थोडॉक्स ईस्टर के मौके पर जंगबंदी पर इत्तेफाक कर लिया है, जिसके बाद व्लादिमीर पुतिन ने अपनी रूसी अफवाज को फायरबंदी का हुक्म दिया है। बरतानवी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मॉस्को की जानिब से ये ऐलान सदर यूक्रेन व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की जानिब से जंगबंदी की बारहा की जाने वाली उन अपीलों के बाद सामने आया है जिन्हें अब तक क्रेमलिन ने नज़रअंदाज कर रखा था। अब पुतिन ने हफ्ता 11 अप्रैल के मुकामी वक्त के मुताबिक शाम 4 बजे से लेकर इतवार को ईस्टर तक जंगबंदी का ऐलान करते हुए कहा कि वो तवक्को करते हैं कि यूक्रेन भी रूस की तखलीद करेगा। रिपोर्ट के मुताबिक साथ ही पुतिन ने अपने अफवाज को दुश्मन की मुमकिन इश्तालंगेजियों और किसी भी जारियाना कार्रवाई को रोकने के लिए तैयार रहने का हुक्म भी दिया। ताहम ज़ेलेंस्की ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया कि यूक्रेन मसावी इक़दामात के लिए तैयार है। उन्होंने लिखा कि लोगों को खतरा से पाक ईस्टर और अमन की जानिब हकीकी पेशरफ्त की ज़रूरत है। इससे पहले इसी हफ्ते ज़ेलेंस्की ने कहा था कि उन्होंने अमेरिका से दरख्वास्त की है कि वो पहले कदम के तौर पर तातीलात के इख्तितामी हफ्ता पर जंगबंदी की तजवीज़ मॉस्को तक पहुँचाए। रिपोर्ट के मुताबिक जंग में किसी भी किस्म का वक्फा मशरक़ी यूक्रेन में फ्रंट लाइन पर मौजूद उन फौजों के लिए खुशाइंद होगा जो मुसलसल ड्रोन हमलों की जद में रहते हैं। इससे मुल्क भर के आम शहरों को भी सुकून मिलेगा जिनके लिए फिजाई हमलों के सायरन रोज़मर्रा का हिस्सा बन चुके हैं और रूसी मिसाइल और ड्रोन्स मुसलसल शहरों की जान ले रहे हैं।
BRS सरबराह KCR से साबिक वजीर जीवन रेड्डी की मुलाकात। 20 अप्रैल को पार्टी में शामिल होने का ऐलान। तेलंगाना के साबिक वजीर जीवन रेड्डी ने जुमे के रोज एरावली में वाक़ फार्म हाउस पर BRS के सरबराह चंद्रशेखर राव से मुलाकात की। जरा के मुताबिक दोनों कायदीन जो तवील अरसे से एक दूसरे के सियासी हरीफ समझे जाते रहे हैं, हालिया सियासी हालात के तनाजुर में निहायत खुशगवार और गर्मजोश माहौल में मिले। फार्म हाउस पहुंचने पर KCR ने खुद आगे बढ़कर जीवन रेड्डी का इस्तकबाल किया, जिसके बाद मुलाकात का माहौल खासा जज्बाती हो गया। इस मौके पर जीवन रेड्डी जज्बात पर काबू ना रख सके और KCR को गले लगाते हुए कहा, अन्ना आपके साथ काम करने के लिए मुझे खुद भगवान ने भेजा है। इनके इस बयान ने वहां मौजूद कायदीन और कारकुनों को हैरत में डाल दिया और सियासी हलकों में इस पर काफ़ी चिमगोइयां हो रही हैं। इत्तलात के मुताबिक कांग्रेस पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात और हालिया सियासी पेशरफ्त से नाराज़ होकर जीवन रेड्डी ने यह कदम उठाया। मुलाकात के बाद उन्होंने वाज़ेह किया है कि मौजूदा हालात में KCR की क़यादत ज़्यादा मजबूत और मौसर है। जीवन रेड्डी ने कहा कि 20 अप्रैल को बाज़ाब्ता तौर पर BRS में शमूलियत इख्तियार करेंगे, जिसके लिए जगत्याल में एक बड़े जलसे का एहतमाम किया जा रहा है। इस मुजव्वदा जलसे को सियासी तौर पर अहम समझा जा रहा है और इसमें बड़ी तादाद में कारकुनों की शिरकत मुतवक्को है। खुफिया कैमरों का पता चलाने के लिए हैदराबाद पुलिस का मुनफरिद इक़दाम। होटल्स, शॉपिंग मॉल्स, हॉस्टल्स, तालीमी इदारों के मुआयने, असर आलात से लैस शी नितरा टीमों की तश्कील। हैदराबाद सिटी पुलिस ने एक अहम कदम के तौर पर खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए शहर के 7 जोन्स में शी नितरा टीम्स का क़याम अमल में लाया है। कमिश्नर पुलिस VC सज्जनार के मुताबिक तेज़ी से तरक्की करते हुए टेक्नोलॉजी के दौर में इसी रफ्तार से इसके गलत इस्तेमाल में इजाफा हो रहा है। साइबर जराइम पेशा अफराद सॉफ्टवेयर के जरिए तस्वीर के साथ छेड़छाड़ और ब्लैक मेलिंग जैसे जराइम अंजाम दे रहे हैं। वहीं खतरनाक APK फाइल्स के जरिए मुख्तलिफ ऐप्स का सहारा लेकर आवाम को धोखा भी दिया जा रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि सिर्फ सॉफ्टवेयर ही नहीं बल्कि हार्डवेयर की शक्ल में भी खुफिया कैमरे नस्ब करके इनका गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। मुस्तकबिल में इस तरह के जराइम में इजाफा हो सकता है। इसी के पेश नज़र एहतियाती इक़दामात के तौर पर शी नितरा टीमें तश्कील दी गई है। इन टीमों को जदीद कैमरे डिटेक्टर आलात फराहम किए गए हैं जो खुफिया मोबाइल फ़ोन कैमरों की निशानदही करने में मौसर साबित होंगे। कमिश्नर पुलिस ने जुमे के दिन मुनक्किदा तकरीब में इन टीमों को कैमरे और आलात हवाले किए। उन्होंने बताया कि खवातीन की इज्जत नफ्स और शख्सी राजदारी को मुतासर करने वाले खुफिया कैमरों का पता चलाने के लिए हैदराबाद पुलिस ने यह नया इक़दाम किया है। होटल्स, शॉपिंग मॉल्स, हॉस्टल्स, तालीमी इदारों और तिजारती मराकज़ में खुफिया निगरानी के खतरा से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए ये टीमें तश्कील दी गई हैं। मेहदीपट्टनम के पास ट्रैफिक पाबंदियां। मेहदीपट्टनम रईतू बाजार और बस स्टॉप के पास जारी स्काई वॉक के तामीराती कामों के पेश नज़र 10 और 11 अप्रैल की रात 12 बजे से सुबह 6 बजे तक इस इलाके में ट्रैफिक पाबंदियां आयद की गई हैं। मासाबटंग NMDC SDI हॉस्पिटल से रेतीबौली नानल नगर की सिमत जाने वाली गाड़ियों का रुख PVNR एक्सप्रेस वे पिल्लर नंबर 2 और 3 अजीजिया मस्जिद के पास मोड़ दिया जाएगा। इन गाड़ियों को मिराज कैफे के पास से मुड़कर मेहदीपट्टनम पिल्लर नंबर 15 के पास मेन रोड पर जाना होगा। हालत नशे में ड्राइविंग, पुलिस को गाड़ी की जब्ती का इख्तियार नहीं, पुलिस अपने इख्तियारात से तजावुज़ ना करे, हाईकोर्ट का रिमार्क। तेलंगाना हाईकोर्ट ने एक बार फिर वाज़ेह किया है कि हालत नशे में ड्राइविंग के मामले में पुलिस ओहदेदारों को गाड़ी जब्त या तहवील में लेने का कोई कानूनी इख्तियार नहीं है। लाइफ लॉ की रिपोर्ट के मुताबिक जस्टिस EV वेणुगोपाल ने गाड़ी की वापसी के लिए दायर एक दरख्वास्त पर समाअत करते हुए हाईकोर्ट के 2021 के इस हुक्म का हवाला दिया, जिसमें ऐसी सूरत हाल से निपटने के लिए तफसीली हिदायत जारी की गई थी। अदालत ने याद किया है कि अगरचे के नशे की हालत में किसी शख्स को गाड़ी चलाने की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए, लेकिन सिर्फ इस बुनियाद पर पुलिस गाड़ी को जब्त नहीं कर सकती। अदालती रहनुमा खतूत के मुताबिक पुलिस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट यानी RC जब्त कर सकती है और गाड़ी को आर्जी तौर पर अपनी तहवील में रख सकती है, लेकिन इसे फौरी तौर पर गाड़ी के मालिक या किसी ऐसे मजाज शख्स के हवाले करना होगा जिसके पास दुरुस्त लाइसेंस हो और वो नशे में ना हो। अगर मौके पर कोई ऐसा शख्स मौजूद ना हो तो पुलिस को चाहिए कि वो ड्राइवर के किसी रिश्तेदार या दोस्त को इत्तला देकर गाड़ी इनके हवाले कर दे। अदालत ने वाज़ेह किया है कि मोटर व्हीकल एक्ट और दीगर मुतल्लक़ा क़वानीन में ऐसी कोई शख्स मौजूद नहीं है जो शराब नोशी करने वाले शख्स से गाड़ी जब्त करने की इजाज़त देती हो। मौजूदा केस में ट्रैफिक पुलिस ने एक शहरी की गाड़ी उस वक्त जब्त कर ली थी जब इसका दोस्त नशे में गाड़ी चलाते हुए पकड़ा गया था। सरकारी वकील ने दलील दी कि मज़कूरा ड्राइवर के खिलाफ पहले भी कई मामला दर्ज हैं और मालिक ने जानबूझकर इसे गाड़ी दी थी। तहम अदालत ने फरीक़ैन के दलाइल सुनने के बाद कहा कि ये मामला साल 2021 के फैसले में पहले ही तय पा चुका है। अदालत ने हुक्म दिया कि पुलिस अपने इख्तियारात से तजावुज़ ना करे और गाड़ी मालिक के हवाले की जाए। मरदमशुमारी 11 मई से तेलंगाना में आगाज़। तेलंगाना में मरदमशुमारी 2027 डिजिटल तौर पर अंजाम दी जाएगी। 2011 तक मरदमशुमारी का अमल कागजात पर अंजाम दिया जाता था, तहम इस मरतबा हुकूमत ने डिजिटल मरदमशुमारी का फैसला किया है। तेलंगाना में मरदमशुमारी के डायरेक्टर भारती होलीकेरी ने बताया कि 11 मई तक 9 जून मरदमशुमारी के पहले मरहले में मकानात का शुमार करते हुए मरदमशुमारी की जाएगी, जबकि दूसरा मरहला फरवरी 2027 में मुकम्मल किया जाएगा। तेलंगाना में मरदमशुमारी के अमल की बेहतर अंदाज में तकमील के लिए तकरीबन 88,000 स्टाफ की खिदमत हासिल की
جا رہی ہے، جن میں شمار کنندہ اور سپروائزر شامل ہوں گے۔ مردم شماری کے عمل کی کامیابی کے لیے تقریباً 93 تا 94 ہزار ملازمین کو ٹریننگ دی گئی ہے۔ بھارتی ہولگیری کے مطابق سابقہ مردم شماری کے مقابلے میں مجوزہ مردم شماری کئی منفرد خصوصیات کے حامل رہے گی۔ ٹیکنالوجی کے استعمال کے ذریعے پہلی مرتبہ ڈیجیٹل موڈ میں مردم شماری کی جائے گی اور شہریوں کے نام شمار کیے جائیں گے۔ ایکریڈیشن کارڈز کے لیے کیبل نیوز چینلز کے صحافیوں سے درخواستیں طلب کی گئی ہیں۔ انفارمیشن اینڈ پبلک ریلیشن کی کمشنر سی ایچ پرینکا نے ایک بیان میں کہا ہے کہ کیبل نیوز چینلز کے صحافی ریاستی اور ضلعی سطح کے ایکریڈیشن کارڈز حاصل کرنے کے لیے فوری طور پر درخواست دیں۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ ایسے چینلز جن کے اسٹوڈیوز حیدرآباد میں ہیں اور وہ مقامی اور ضلعی سطح پر نشریات فراہم کر رہے ہیں، وہ ریاستی اور ضلعی سطح کے کارڈز کے لیے، جبکہ ضلعی سطح پر اسٹوڈیوز رکھنے والے چینلز متعلقہ اضلاع میں کارڈز کے لیے رواں مہینے کی 17 تاریخ تک براہ راست درخواستیں داخل کریں۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ درخواست کے ساتھ چینل کا نام اور اسٹوڈیو کے پتے کے علاوہ MIB سرٹیفکیٹ، لیبر لائسنس اور MSOs کے ساتھ کیے گئے چینل پلیسمنٹ معاہدوں کی کاپیاں منسلک کرنا لازمی ہے۔ کمشنر نے مزید کہا کہ تمام ضابطوں پر پورا اترنے والے اہل چینلز کو ریاستی اور ضلعی سطح پر ایکریڈیشن کارڈز جاری کیے جائیں گے۔ تلنگانہ RTC ملازمین کی ڈی اے میں اضافہ۔ تلنگانہ حکومت نے RTC ملازمین کے لیے مہنگائی الاؤنس یعنی ڈی اے میں 2.1% اضافہ کرنے کا اہم فیصلہ کیا ہے، جس کے بعد ڈی اے کی شرح 50.7% سے بڑھ کر 52.8% ہو گئی ہے۔ یہ اضافہ 1 جنوری 2026 سے نافذ العمل ہوگا، جس سے ریاست بھر کے ہزاروں ملازمین کو براہ راست فائدہ پہنچے گا۔ سرکاری ذرائع کے مطابق حکومت گزشتہ 3 مہینے کے بقایا جات بھی ادا کرے گی، جنہیں آئندہ مہینوں میں سپلیمنٹری بلز کے ذریعے جاری کیا جائے گا۔ تاہم اس فیصلے کے نتیجے میں RTC کارپوریشن پر ہر مہینے تقریباً 2.82 کروڑ روپے کا اضافی مالی بوجھ پڑے گا۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے جولائی 2025 میں بھی حکومت نے ڈی اے میں 2.1% اضافہ کیا تھا اور اب مسلسل دوسرے مرحلے میں اضافہ کرتے ہوئے ملازمین کو مزید راحت فراہم کی گئی ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے اس موقع پر RTC ملازمین کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ حکومت شروع سے ہی ملازمین کی فلاح اور بہبود، ادارے کے استحکام اور عوام کو بہتر سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے یقین دلایا کہ آئندہ بھی ملازمین کے مسائل کے حل اور ادارے کی ترقی کے لیے ہر ممکن قدم اٹھایا جائے گا۔ پالتو بلی چوری ہونے پر لڑکی پولیس اسٹیشن پہنچ گئی، چور کا جواب سن کر پولیس بھی حیران۔ لالا گوڑا پولیس اسٹیشن سے ایک پالتو بلی کے چوری ہونے کا معاملہ رجوع کیا گیا۔ ایک نوجوان لڑکی نے اپنی بلی چوری ہونے کا الزام لگا کر پولیس سے رجوع کیا، جس کے بعد تفتیش میں دلچسپ پیش رفت سامنے آئی۔ پولیس کے مطابق لالا گوڑا علاقے کی ایک لڑکی کی پالتو بلی کو ایک شخص نے چرا لیا تھا۔ متاثرہ خاتون نے CCTV فوٹیج کی بنیاد پر گاڑی کا نمبر پہچان کر پولیس میں شکایت درج کروائی۔ پولیس نے اس نمبر کی مدد سے ملزم کو شناخت کر کے اسٹیشن بلا کر پوچھ گچھ کی۔ اس دوران لڑکی نے اپنی بلی واپس دینے کا مطالبہ کیا تو اس شخص نے حیران کن وضاحت پیش کی۔ اس کا کہنا تھا کہ بلی کو لے جانے کے بعد اس نے اس کے ہاتھ پیر کاٹ لیے اور بھاگ گئی اور اب اسے معلوم نہیں کہ وہ کہاں سے اسے واپس لائے۔ اس بات پر دونوں کے درمیان بحث شروع ہو گئی۔ جب خاتون اپنے مطالبے پر ڈٹی رہی تو اس شخص نے معافی مانگتے ہوئے اس کے پاؤں پکڑ لیے۔ آخرکار پولیس نے دونوں کو سمجھا بجھا کر معاملہ حل کیا اور اس شخص کو وارننگ دے کر چھوڑ دیا۔ پون کھیرا کو تلنگانہ ہائی کورٹ سے راحت، 1 ہفتے کی عبوری ضمانت۔ آل انڈیا کانگریس کمیٹی کے ترجمان پون کھیرا کو تلنگانہ ہائی کورٹ سے بڑی راحت ملی ہے، جب عدالت نے انہیں 1 ہفتے کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور کرتے ہوئے آسام کی عدالت سے رجوع ہونے کا موقع فراہم کیا۔ جسٹس کے سوجنا نے آج اپنا فیصلہ سنایا، جو کل بحث کے بعد محفوظ کر دیا گیا تھا۔ جسٹس سوجنا نے فیصلے میں کہا کہ درخواست گزار کو متعلقہ عدالت سے رجوع ہونے کے لیے 1 ہفتے کی عبوری ضمانت قبل از گرفتاری منظور کی جاتی ہے۔ چیف منسٹر آسام ہیمنت بسوا سرما کی اہلیہ رینیکی بھویا سرما نے پون کھیرا کے خلاف شکایت درج کرائی، جس کے بعد آسام کی پولیس انہیں گرفتار کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ واضح ہے کہ پون کھیرا نے آسام کے چیف منسٹر کی اہلیہ کے پاس 3 ممالک کے پاسپورٹس کی موجودگی کا الزام عائد کیا۔ آسام پولیس نے نئی دہلی میں پون کھیرا کی قیامگاہ کی تلاشی، لیکن وہ حیدرآباد منتقل ہو چکے تھے۔ ہائی کورٹ سے عبوری راحت کے بعد اندرون 1 ہفتہ پون کھیرا کو آسام کی عدالت سے رجوع ہونا پڑے گا۔ راؤڈی شیٹرز کے خلاف حیدرآباد پولیس کا کریک ڈاؤن، مکانات پہنچ کر ڈرگ ٹیسٹ کیے گئے، 190 نتائج مثبت آنے کا انکشاف۔ حیدرآباد پولیس نے شہر کے پولیس کمشنریٹ حدود میں تمام راؤڈی شیٹرز کے منشیات کے ٹیسٹ شروع کر دیے ہیں۔ حیدرآباد نارکوٹکس انفورسمنٹ ونگ نے مجرمانہ ریکارڈ رکھنے والے افراد اور راؤڈی شیٹرز کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پولیس نے کمشنریٹ کے مختلف علاقوں میں 1300 راؤڈی شیٹرز کی نشاندہی کی ہے۔ ابتدائی مرحلے میں 250 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 190 کے نتائج مثبت آئے۔ ان میں سے زیادہ تر افراد گانجا استعمال کرتے ہوئے پائے گئے۔ مثبت آنے والوں کو نشہ چھڑانے کے مراکز بھیج دیا گیا۔ نارکوٹکس انفورسمنٹ ونگ نے یہ قدم اس یقین کے تحت اٹھایا کہ منشیات کے استعمال اور بڑھتے ہوئے جرائم کے درمیان مضبوط تعلق موجود ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ بہت سے عام عادی مجرم
منشیات کے نشے میں مبتلا ہوتے ہیں جو جرائم میں اضافے کی ایک بڑی وجہ ہے۔ حکام کا ماننا ہے کہ ان ٹیسٹوں سے پولیس کو بار بار جرائم کرنے والوں کو منشیات فراہم کرنے والے ذرائع تک پہنچنے میں مدد ملے گی۔ نارکوٹکس انفورسمنٹ ونگ ان نفسیاتی اثر رکھنے والی منشیات کے ذرائع کا سراغ لگانے کے لیے تفصیلی تحقیقات کر رہا ہے اور اس امید ہے کہ سپلائرز اور تقسیم کے نیٹ ورک کی نشاندہی ہو سکے گی۔ یہ مہم ریاست کو منشیات سے پاک بنانے کی کوششوں کا حصہ ہے۔ بنگال کی سیاست میں بھونچال، ویڈیو تنازع کے بعد مجلس نے ہمایوں کبیر سے اتحاد توڑ دیا، آزاد مقابلہ کرنے کا اعلان۔ مغربی بنگال اسمبلی انتخابات سے عین پہلے کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے ہمایوں کبیر کی پارٹی سے اپنا اتحاد ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جس سے ریاست کی سیاست میں ہلچل مچ گئی ہے۔ مجلس پارٹی کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ہمایوں کبیر سے منسوب انکشافات کے بعد کسی ایسے موقف یا بیان سے خود کو وابستہ نہیں رکھ سکتی جس میں مسلمانوں کی سالمیت پر سوال اٹھایا جائے۔ اسی بنیاد پر فوری طور پر اتحاد ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ یہ پیش رفت اس وقت سامنے آئی جب ترنمول کانگریس نے ہمایوں کبیر کی ایک مبینہ ویڈیو جاری کی جس میں ان پر بی جے پی لیڈروں سے قربت اور دیگر متنازع بیانات دینے کے الزامات عائد کیے گئے۔ تاہم کبیر نے اس ویڈیو کو مصنوعی ذہانت یعنی اے آئی سے تیار کردہ قرار دیتے ہوئے سختی سے مسترد کیا اور اسے اپنے خلاف سازش بتایا۔ واضح ہے کہ ہمایوں کبیر کو گزشتہ برس ٹی ایم سی سے نکالے جانے کے بعد انہوں نے اپنی جماعت عام جنتا انڈین پارٹی قائم کی تھی، جس کے ساتھ مجلس نے انتخابی اتحاد کیا تھا۔ مجلس نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ مغربی بنگال میں دہائیوں کی سیکولر حکومت کے باوجود مسلمان سماجی اور معاشی طور پر پسماندہ ہے اور پارٹی کا مقصد انہیں ایک آزاد سیاسی آواز فراہم کرنا ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق ریاست میں ووٹنگ 2 مرحلوں میں 23 اور 29 اپریل کو ہوگی، جبکہ نتائج 4 مئی کو جاری کیے جائیں گے۔ ہمایوں کبیر کے انکشافات نے یہ واضح کر دیا ہے کہ بنگال کے مسلمان کس قدر کمزور اور غیر محفوظ ہیں۔ مجلس اتحاد المسلمین ایسے کسی بیان یا موقف سے خود کو وابستہ نہیں کر سکتی جس میں مسلمانوں کی سالمیت پر سوال اٹھایا جائے، اسی لیے آج سے مجلس نے ہمایوں کبیر کی جماعت کے ساتھ اپنا اتحاد ختم کر دیا ہے۔ بنگال کے مسلمان ملک کی سب سے زیادہ غریب، نظر انداز اور مظلوم برادریوں میں شامل ہیں۔ دہائیوں تک سیکولر حکومتوں کے باوجود ان کے لیے کوئی خاطر خواہ کام نہیں کیا گیا۔ مجلس اتحاد المسلمین کی پالیسی یہ ہے کہ وہ کسی بھی ریاست میں انتخابات اس لیے لڑتی ہے تاکہ پسماندہ طبقات کو ایک آزاد سیاسی آواز مل سکے۔ ہم مغربی بنگال کے انتخابات آزادانہ طور پر لڑیں گے اور آئندہ کسی بھی جماعت کے ساتھ کوئی اتحاد نہیں کریں گے۔ نوی ممبئی میں سائرن گونجے، فضائی حملہ اور بلیک آؤٹ کی عملی مشق۔ نوی ممبئی کے کوپر کھیرنے علاقے میں ایک سنسنی خیز فضائی حملہ اور بلیک آؤٹ ماڈل کا انعقاد کیا، جس میں ہنگامی حالت میں خود اور معاشرے کے تحفظ کے عملی طریقے پیش کیے گئے۔ یہ مشق نئی دہلی میں واقع محکمہ شہری دفاع کے احکامات کے تحت مہاراشٹر ریاستی شہری دفاع نظام کے تعاون سے نوی ممبئی گروپ اور تھانے دفتر کی جانب سے منعقد کی گئی۔ یہ موک ڈرل کوپر کھیرے کے سیکٹر 11 میں واقع گنپت شیٹ فقیر جی نائک میدان میں دوپہر 4:55 پر شروع ہوئی، جس کی قیادت شہری دفاع کے نائب کنٹرولر وجے جادھو نے کی۔ اس موقع پر تھانہ ضلع کے چیف ایریا وارڈن اور رکن اسمبلی سنجے کیڑکر اور مقامی کارپوریٹر بھارتی پاٹل مہمان خصوصی کے طور پر موجود تھیں۔ اتر پردیش میں بھکتوں سے بھری کشتی یمنا ندی میں الٹ گئی، ایک ہی خاندان کے 7 سمیت 10 ہلاک، 5 لاپتہ، دل دہلا دینے والی ویڈیو منظر عام پر۔ اتر پردیش کے شہر ورنداون میں ایک افسوسناک حادثہ پیش آیا جہاں 37 بھکتوں سے بھری ایک پرائیویٹ کشتی یمنا ندی میں الٹ گئی۔ اس حادثے میں 10 افراد ڈوب کر ہلاک ہو گئے، جن میں ایک ہی خاندان کے 7 افراد شامل ہیں، جن میں ماں، بیٹا، چچا، چچی اور پھوپھا پھوپھی بھی شامل بتائے جا رہے ہیں، جبکہ 5 افراد تاحال لاپتہ ہیں۔ اس کے علاوہ 8 افراد زخمی ہوئے ہیں جنہیں علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا، جبکہ 14 افراد محفوظ بتائے جا رہے ہیں۔ حکام کے مطابق کشتی میں سوار تمام عقیدت مند پنجاب سے سیاحت کی غرض سے آئے تھے۔ ضلع مجسٹریٹ چندرا پرکاش سنگھ نے بتایا کہ یہ حادثہ دوپہر تقریباً 3 بجے کیسی گھاٹ پر پیش آیا، جو مشہور پنکے بہری مندر سے تقریباً 2 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ ریسکیو آپریشن میں فوج اور NDRF کی ٹیمیں رات 10 بجے تک مصروف رہیں۔ کشتی کو دریا سے نکال لیا گیا، جبکہ لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق جس مقام پر حادثہ پیش آیا وہاں پانی کی گہرائی تقریباً 25 فٹ ہے۔ کشتی کی گنجائش 40 افراد کی تھی، تاہم کشتی میں سوار کسی بھی شخص کو لائف جیکٹ فراہم نہیں کی گئی تھی۔ مقامی افراد اور دیگر کشتی بانوں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے کچھ لوگوں کو بچا لیا۔ پولیس نے حادثے کے تقریباً 6 گھنٹے بعد ملزم کشتی بان پپو نشاد کو حراست میں لے لیا، جو اس کشتی کا مالک بھی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ وہ عقیدت مندوں کو جگل گھاٹ سے سوار کرا کر لے گیا تھا اور حادثے کے بعد فرار ہو گیا تھا۔ ذرائع کے مطابق حادثے کے وقت کشتی دریا کے بیچ میں تقریباً 50 فٹ دور تھی اور تیز ہوائیں تقریباً 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی تھی، جس کی وجہ سے کشتی بے قابو ہو گئی۔ مسافروں نے کشتی بان کو روکنے کے لیے کہا، لیکن اس نے کشتی نہیں روکی۔ 2 مرتبہ ٹکر سے بچنے کے بعد تیسری بار کشتی ٹکرا گئی اور الٹ گئی۔ حادثے سے متعلق 2 ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں، جن میں ایک ویڈیو حادثے سے چند منٹ پہلے کی ہے، جس میں مسافر رادھے رادھے گا رہے ہیں، جبکہ دوسری ویڈیو میں لوگوں کو دریا میں ڈوبتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ اتر پردیش میں SIR کے بعد حتمی ووٹر لسٹ جاری، 2 کروڑ سے زائد ووٹرز کا نام حذف۔
उत्तर प्रदेश में खुसूसी गहरी नजरसानी यानी SIR के बाद हतमी वोटर लिस्ट जारी कर दी गई है, जिसमें 2,04,39,000 से ज्यादा वोटरों के नाम खारिज कर दिए गए। इंतखाबी हुक्काम के मुताबिक इस बड़े पैमाने की कार्रवाई का मकसद वोटर लिस्ट को शफाफ और दुरुस्त बनाना था, ताकि आइंदा इंतखाबात में बेज़ाब्तियों को रोका जा सके। सरकारी इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस नजरसानी से पहले रियासत में वोटरों की कुल तादाद 15,44,00,000 से ज्यादा थी, जो अब घटकर 13,39,82,792 रह गई है। हुक्काम का कहना है कि ये कमी बुनियादी तौर पर डुप्लीकेट नामों, फौतशुदा अफराद और मुस्तकिल तौर पर दूसरी जगह मुंतकिल हो जाने वाले वोटरों के नाम हज़फ करने की वजह से हुई है। SIR की ये मुहिम मजमूई तौर पर 166 दिनों तक जारी रही, जिसके दौरान वोटर लिस्ट की हर सतह पर जांच की गई। जारी करदा हतमी फहरिस्त के मुताबिक रियासत में 7,30,71,061 मर्द वोटर्स और 6,09,09,525 खवातीन वोटर्स शामिल है। अमेरिका में महंगाई 2 साल की बुलंद सतह पर पहुंच गई। अमेरिका में महंगाई की शरह गुज़िश्ता महीने बढ़कर तकरीबन 2 साल की बुलंद तरीन सतह तक पहुंच गई। माहिरीन के मुताबिक इस इजाफे की बड़ी वजह ईरान से मुताल्लिक़ कशीदगी की वजह से तेल की कीमतों में इजाफा और इसके नतीजे में मईशत पर पड़ने वाले मनफी असरात हैं। अमेरिकी महकमे मेहनत के दादो-शुमार के मुताबिक मार्च में महंगाई की सालाना शरह बढ़कर 3.3% हो गई, जो फरवरी में 2.4% थी। ये 2022 के बाद महंगाई में सबसे ज्यादा माहाना इजाफा करार दिया जा रहा है। रिपोर्ट में बताया गया है कि गुज़िश्ता महीने महंगाई में इजाफा अपनाए हरमुज़ की बंदिश की वजह से हुआ, जिसकी वजह से तेल की कीमतें नुमाया तौर पर बढ़ गई। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करते हुए इसके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे।